अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम चैप्टर 1 जो आपका है मादा की हालतें और इनमें तब्दीलियाँ, इनकी बेटा एक्सरसाइज हम कंप्लीट करेंगे। अच्छा बेटा, आपको एक बात बता दूं, जो हमारा मैं दरमियान में भी इनको मार्क करवाता रहता हूं जो भी मेरे लेक्चर अपलोड होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। लेकिन एक बात आप जहन में रखिएगा कि जो आपके एक्सरसाइज के यानी मश्क के सवालात जवाबात होते हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं, अहम होते हैं। अब इसका मतलब है आपका ना टोटल 60 नंबर का पेपर होता है। कितने नंबर का होता है? 60 नंबर का। अब उस 60 में से 30 नंबर के आपके सिर्फ मुख्तसर सवालात होते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो शॉर्ट क्वेश्चन हैं वो कितने अहम हैं। 60 नंबर का पूरा पेपर है, उसमें शॉर्ट भी हैं, लॉन्ग भी हैं और एमसीक्यूज़ भी हैं। तो 30 नंबर आपके सिर्फ एमसीक्यूज़ के होते हैं। तो इसीलिए बेटा मैं इंग्लिश मीडियम की वीडियो अलग बना रहा हूँ, उर्दू मीडियम की अलग बना रहा हूँ। ये हमारे उर्दू मीडियम की वीडियो है। जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं मैंने उनके लिए अलग वीडियो बनाई हुई है, वो देख सकते हैं, ताकि दोनों उर्दू मीडियम वाले भी इंग्लिश मीडियम वाले भी डिस्टर्ब ना और वो अच्छे से तैयारी कर सकें। तो बेटा मुख्तसर सवालात पे आपने बहुत ज़्यादा ज़ोर देना है। और फिर मुख्तसर सवालात भी मैंने बताया कि 60 में से 30 नंबर के तो सिर्फ मुख्तसर सवाल आते हैं, और फिर ज़्यादातर सवाल जो आपके एक्सरसाइज से आएंगे। तो जो मुख्तसर सवाल हैं बेटा आपके, ये दो पोर्शन है। एक ये वाला पोर्शन है, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन का है, और ये वाला पोर्शन भी आपका मुख्तसर सवालात का है। इस वीडियो में हम जितने भी एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चंस हैं उनको देखेंगे, और ये बाकी आपके एमसीक्यूज़ हैं एक्सरसाइज के जो हल शुदा, ये मैंने इनको हल कर दिया, एक दफ़ा इनको भी देख लें, लेकिन इनको समझेंगे हम एंड पे बाद में। अभी हम इन शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ जाते हैं, ठीक है। तो आपकी ये 10 हैं, 10 के 10 हमारे हो गए हैं। अब आगे हम चलते हैं जी अपने शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ से। अच्छा बेटा, अब शॉर्ट क्वेश्चन में भी एक चीज़ है इंपॉर्टेंट जो बताने के लिए आपके, वो ये कि जो आपके ये क्वेश्चन दिए गए हुए हैं ना, इनको अगर हम बुक पे मार्क करना चाहें तो कर सकते हैं। लेकिन होता ये है कि अगर मैं इन सवालों को, एक्सरसाइज के सवालों को बुक पे मार्क करूंगा तो वो बड़ा रैंडम सा होगा, कोई हिस्सा कहीं पड़ा होगा, कोई हिस्सा कहीं पड़ा होगा। दूसरी बात और भी है, बुक में जो आपके एक्सरसाइज के क्वेश्चंस होते हैं, देखें वो एक क्वेश्चन है डिफाइन केमिस्ट्री, वो सीधी सीधी पड़ी होगी। लेकिन इस तरह के क्वेश्चन जो हैं बहस की जाती है मुताल्लिक़, इस तरह की चीज़ें आपको सीधी सीधी नहीं मिलेंगी। फिर उसमें ये हल होता है कि आप बुक में चले जाएं और कट कटा के एक आंसर बना लें। लेकिन उसका मैं तो भाई बच्चों को ये करवाता हूँ कि वो क्वेश्चन लिख दिए और जो उनके आंसर बन रहे होते हैं, मतलब जो बोर्ड के लिहाज से पूरे हमारे नंबर आए, मैं उनको बना देता हूँ और उनको नोट्स दे देता हूँ। इसी तरह आपके लिए भी कर दूंगा। ये मैंने जो क्वेश्चन है आपकी एक्सरसाइज का और फिर उनके बोर्ड के लिहाज से जो उसके आंसर बन रहे हैं बेटा, मैंने इसको बना दिया है। अगर आप ये पूरे क्वेश्चन करेंगे तो बोर्ड में आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो इसलिए ये मैंने बना दिया, आप यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर करें। मेरे ख्याल में इससे एक तो आपको पढ़ने में भी आसानी होगी, दूसरा फिर ये उस तरह लिखा गया है जिस तरह क्वेश्चन पूछा गया है, ज़रूरी नहीं होता बुक में उसी तरह लिखो, ठीक है जी। तो चलेंगे हम शुरू करते हैं अपने काम को। बेटा पहला जो हमारा पोर्शन है शॉर्ट क्वेश्चन का, ये वाला, केमिस्ट्री की इतनी शाखों में क्यों तकसीम किया गया है, कोई सी 3 वजूहात लिखें। तो यहाँ से हम शुरू करने लगे हैं, यानी ये हमारा दूसरा पार्ट है। तो केमिस्ट्री को इतनी शाखों में क्यों तकसीम किया गया है, 3 वजूहात लिखें। इसमें बेटा एक बात इंपॉर्टेंट है कि देखें, अगर हमसे वो नंबरिंग में क्वेश्चन पूछता है कि यानी जैसे उसने कहा कि 3 वजूहात बताएं, तो आप भी 3 नंबरिंग दे, एक ये वजह, एक ये वजह और एक ये वजह, ठीक है। तो इससे एक एग्जामिनर पर जो है ना वो अच्छा पड़ता है और आपको भी याद करने में आसानी होती है। तो अब आ जाए जी हम अपने आंसर की तरफ। केमिस्ट्री जो हम पढ़ते हैं, अभी हमने इतनी ब्रांचेस केमिस्ट्री की पढ़ी हैं। क्वेश्चन पूछने वाले ने ये पूछा है कि केमिस्ट्री को इतनी ब्रांचेस में क्यों डिवाइड किया, हम डायरेक्ट केमिस्ट्री क्यों नहीं पढ़ते। भाई आंसर उसका ये है कि जो केमिस्ट्री है वो एक बहुत वसी और मुश्किल मजमून है, पेचीदा मजमून है, इसलिए इसको मुख्तलिफ शाखों में तकसीम किया गया है ताकि उसको आसानी से समझा जा सके, आसानी से पढ़ा जा सके। तो आसान फहम बनाने के लिए पहली वजह। दूसरी वजह स्पेशलाइजेशन के लिए। स्पेशलाइजेशन का बेटा क्या मतलब है, अब देखें एक डॉक्टर होता है, कोई कान का है, कोई नाक का है, कोई गले का है, तो कोई दिल का है। तो इसी तरह केमिस्ट्री भी बहुत बड़ी एक इल्म है
تو تاکہ سائنٹسٹ اپنی اپنی فیلڈ میں اس میں سائنسدان بن سکیں، اپنے اپنے شعبے پہ وہ مہارت حاصل کر سکے، تو اس لیے بھی اس کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے۔ اب تحقیق اور روزمرہ استعمال کے لیے، اب دیکھیں ایک بندہ ہے جو دوائیاں بنانا، جو کیمسٹری میں وہ دوائیاں بناتا ہے، یہ بھی ایک کیمسٹری کی شاخ ہے۔ اب وہ دوائیوں پہ ریسرچ کر رہا ہے، آپ اسے کہیں یار آ کے جو ہے نا یہ پولیتھین بیگ ہیں، یہ بھی کیمسٹری کی ایک شاخ ہوتی ہے، اب بتائیں وہ پولیتھین بیگ اس نے بنانے ہیں، تو مجھے ایک بات بتائیں کہ پولیتھین بیگ بنانے والا اور ایک دوائیوں والا دونوں ہی کیمسٹری کی شاخیں ہیں، تو کیا بھائی یہ اس طرح ہوتا ہے کہ دونوں ایک ہی بندہ پڑھے؟ ایسا پاسبل ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ میں نے آپ کو ڈیفرنس بتا دیا کہ تاکہ تحقیقات کرنا آسان ہو، کیمیکل پروسیسز کو سمجھنا آسان ہو جائے، ٹھیک ہے؟ تو یہ 3 وجہ بیٹا میں نے آپ کو بتا دی ہیں، یہ ہمارا مختصر سوال جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اس کے بعد بیٹا نیکسٹ سوال ہے ہمارا، کیمیکل ریئیکشنز ایٹم کے نیوکلس کے باہر اندر کہاں کہاں وقوع پذیر ہوتے ہیں اور ان کا مطالعہ کیمسٹری کی کن شاخوں میں کیا جاتا ہے؟ اچھا بیٹا دیکھیں، جو جیسے اب یہ آپ کا ایک نیوکلس ہے اور یہ اس کے گرد ہمارے جو ہے نا یہ اس طرح الیکٹرونز ہوتے ہیں شیل کے اندر، ٹھیک ہے؟ یہ جیسے اب یہ ایٹم کی میں کہتا ہوں ایک ساخت ہے، یہ پہلا شیل اور یہ دوسرا شیل ہو گیا، ٹھیک ہے؟ یہ نیوکلس ہے، اب اس کے اندر یہ نیوکلس ہے اور یہ دوسرے جو ہمارے یہ کیا ہیں، یہ شیل ہیں، الیکٹرون۔ اب جو ہمارے کیمیکل ریئیکشن ہوتے ہیں اس نیوکلس کے اندر بھی ہوتے ہیں اور اس نیوکلس سے باہر، یعنی ایک الیکٹرون نکلا اور دوسرے میں چلا گیا، اب نیوکلس سے باہر بھی ہوتے ہیں۔ تو اب میں نے ایک بات تو کنفرم کر لی کہ جو ہمارے کیمیکل ریئیکشنز ہوتے ہیں وہ 2 طرح کے ہیں، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ نیوکلس کے اندر بھی ہوتے ہیں اور دوسرا نیوکلس کے باہر بھی ہوتے ہیں۔ اب جو نیوکلس کے اندر کیمیکل ریئیکشن ہوں گے ان کو ہم پڑھتے ہیں نیوکلیر کیمسٹری میں، نام سے ہی پتہ چل رہا ہے، جیسے ایٹمی تبدیلی، ایٹم کے نیوکلس کو 2 میں تبدیل ہو گیا، ایٹمی کوئی تبدیلی ہے۔ اور جو ایٹم سے باہر ریئیکشن ہوتے ہیں، یعنی الیکٹرون ایک سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہو گیا، یعنی الیکٹرونز کی وجہ سے ہونے والے ریئیکشنز ہیں، وہ کیمسٹری میں، آرگینک کیمسٹری میں بھی پڑھے جا سکتے ہیں، ان آرگینک میں بھی اور فزیکل کیمسٹری میں بھی، ٹھیک ہے جی؟ بیٹا یہ بات سمجھ آئی ہے؟ کوشچن یہ تھا کہ جو کیمیکل ریئیکشنز ہیں وہ نیوکلس کے باہر اور اندر کہاں کہاں وقوع پذیر ہوتے ہیں؟ ہم نے کہا نیوکلس کے اندر بھی وقوع پذیر ہوتے ہیں اور باہر الیکٹرون کی وجہ سے بھی وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ تو جو نیوکلس کے اندر ہوتے ہیں وہ ہم کہاں پڑھتے ہیں؟ نیوکلیر کیمسٹری کے اندر، اور جو باہر ہوتے ہیں وہ ہم کہاں پڑھتے ہیں؟ تین برانچز میں پڑھ سکتے ہیں، وہ فزیکل کیمسٹری بھی ہو سکتی ہے، آرگینک بھی ہو سکتی ہے اور ان آرگینک بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد بیٹا نیکسٹ 3rd کوسچن ہمارے پاس ہے، انالیٹیکل کیمسٹری میں کس قسم کے مسائل پر بحث کی جاتی ہے؟ اچھا بیٹا جو انالیٹیکل کیمسٹری ہے نا یہ بہت آسان اور سادہ سی ہے۔ مثلا اگر آپ دیکھیں یہ پانی کا فارمولا لکھا ہوا ہے H2O، ٹھیک ہے؟ اب آپ لیبارٹری میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے پاس نا ایک بوتل کے اندر پانی آیا اور آپ کو ٹیچر کہتے ہیں ہاں بھئی اس کو انالائز کرو، انالیسز کرو، اس کا تجزیہ کرو، تو آپ کہیں گے ٹھیک ہے، پہلے آپ اس کا وزن کرتے ہیں، وہ ہوتی ہے 2 کلو، 2 kg، ٹھیک ہے؟ کتنی ہوتی ہے؟ 2 kg ہوتی ہے۔ اور پھر آپ اس میں دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ کون سا کمپاؤنڈ ہے، لگ تو پانی رہا ہے لیکن آپ اس کو نا کیمیکل پروسیس کے ذریعے ہائیڈروجن کو الگ کر لیتے ہیں اور آکسیجن کو الگ کر لیتے ہیں۔ تو دیکھیں اب آپ یہاں کمپاؤنڈ کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، ایک تو اس کا وزن کر رہے ہیں کہ اس کی مقدار کتنی ہے، پھر دیکھ رہے ہیں اس میں کیا کیا ہے، ہائیڈروجن ہے اور آکسیجن ہے، پھر دیکھ رہے ہیں کہ 2 ہائیڈروجن ہے اور 1 آکسیجن ہے۔ اب یہ چیزیں دیکھنا یہ انالیٹیکل کیمسٹری کہلاتی ہے۔ یعنی میں اگر کہوں آپ یہ کیا کر رہے تھے، آپ انالیٹیکل کیمسٹری پڑھ رہے تھے۔ جو ہے نا انالیٹیکل کیمسٹری ان مسائل کو حل کرتی ہے جن میں کسی مادہ میں موجود اجزاء کہ کون کون سے اجزاء ہیں، جیسے ہائیڈروجن، آکسیجن ہے، اور ان کی مقدار کتنی ہے یہ معلوم کی جاتی ہے۔ اس میں مادہ کی پہچان، علیحدگی اور پیمائش شامل ہوتی ہے، ٹھیک ہے بیٹا؟ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، گریفائٹ اور گرافین میں کیا فرق ہوتا ہے؟ گرافین بیٹا یہ جو گرافین ہوتی ہے نا اور گریفائٹ ہوتی ہے، کیا فرق ہوتا ہے؟ ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا، دونوں کی جو ساخت ہوتی ہے وہ ہیگزاگونل ہوتی ہے۔ ہیگزاگونل بیٹا یہ ساخت ہوتی ہے، دوسرا کنارہ، یہ اس کا تیسرا کنارہ، یہ اس کا چوتھا کنارہ، یہ اس کا 5واں کنارہ اور یہ اس کا 6واں کنارہ۔ ایسا کمپاؤنڈ جس کے 6 کنارے ہوں، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، 5واں، 6واں، اس کو ہم ہیگزاگونل بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب گریفائٹ بھی اور گریفین بھی دونوں کی جو سٹرکچر ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ ہیگزاگونل ہوتی ہے۔ دونوں مواد میں یعنی گریفائن میں بھی اور گریفائٹ میں
हेक्सागोनल लेयर्स होती हैं, हेक्सागोनल्स होती हैं। अब लेयर का मतलब क्या है और कई और मल्टीपल लेयर्स का क्या मतलब है मैं आपको बताता हूँ। देखें जो मैंने वो एक बनाया था इसी तरह था ना, इसके कॉर्नर गिने एक के 1 2 3 4 5 और ये 6, तो ये इसी तरह के हैं, ठीक है। अब वो आपस में मिले हुए हैं, एक और बन गया, इस तरह सारे फिर वो बनते जा रहे हैं, ठीक है, मिल के बनते जा रहे हैं। ग्रेफीन की भी उसी तरह की स्ट्रक्चर है, ग्रेफाइट की भी उसी तरह है, दोनों हेक्सागोनल है। दोनों में क्या फर्क नजर आ रहा है, ग्रेफीन जो है उसकी सिर्फ एक ही तह होती है, एक ही परत होती है, एक ही लेयर होती है, जबकि ग्रेफाइट आप देख सकते हैं इसकी लेयर जो है तह ज्यादा होती है, मल्टीपल ऊपर नीचे तह होती हैं। तो बस इतना सा फर्क है। आपसे पूछ रहे हैं कि ग्रेफीन और ग्रेफाइट में क्या फर्क है, हम कह रहे हैं भाई ग्रेफीन भी और ग्रेफाइट भी दोनों हेक्सागोनल हैं, यानी इनके 6 किनारे हैं, लेकिन फर्क ये है ग्रेफीन एक ही तह होती है, ग्रेफाइट की मल्टीपल लेयर्स होती हैं। तो मैं आंसर पढ़ के सुना देता हूँ, मगर दोनों मवाद में यानी दोनों ग्रेफीन और ग्रेफाइट में हेक्सागोनल लेयर होती है, ठीक है, 6 किनारों वाली, मगर ग्रेफाइट में कार्बन की कई तहें होती हैं। ये देख सकते हैं ग्रेफाइट में 1 2 3 और इससे भी ज़्यादा तहें हो सकती हैं जो एक दूसरे पर आसानी से सरक जाती हैं, जबकि ग्राफीन सिर्फ एक परत यानी एक तह पर मुश्तमिल होता है जो मजबूत और हल्का होता है, ठीक है जी। इसके बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपर क्रिटिकल फ्लूइड की अहमियत वाज़े करें। सुपर क्रिटिकल फ्लूइड गैस और माया दोनों की खुसूसियात रखते हैं। ये वो रिएक्शन करवाने में मदद देते हैं जो आम सॉल्वेंट्स में मुकम्मल नहीं होते, जैसे सुपर क्रिटिकल कार्बन डाइऑक्साइड का सनत में इस्तेमाल। अब बेटा मेरी बात गौर से सुनिएगा, सुपर क्रिटिकल फ्लूइड कौन से होते हैं, गैस और माया। सुपर क्रिटिकल फ्लूइड ऐसे फ्लूइड होते हैं जिनको देख के आपको ये लगेगा या तो गैस है या माया है, समझ नहीं आएगी, यानी गैस और माया का मिक्सचर होंगे, दोनों की उसमें खसूसियात होती हैं। अब पहली तो बात मैंने बता दी कि सुपर क्रिटिकल फ्लूइड कौन से फ्लूइड होते हैं, ऐसे फ्लूइड ऐसे माया जो लगेंगे, कभी लगेंगे गैस है और कभी लगेगा आपको ये क्या है, माया है। मैं अगर आप इनको दिखा दूं ये वाले, अब मुझे आप बताएं ये गैस है या माया है। आप कहेंगे सर हमें तो गैस लग रही है, हमें तो माया लग रही है। असल में ना ये गैस है ना ये माया है, ये सुपर क्रिटिकल फ्लूइड है। देख रहे हो ना कि कभी ये माया लग रही है कभी गैस लग रही है, तो इसी को सुपर क्रिटिकल फ्लूइड, और ये कार्बन का सुपर क्रिटिकल फ्लूइड है। अब ये कहाँ इस्तेमाल होता है, बाज़ इंडस्ट्रीज़ में, जहाँ जैसे पेंट का सीमेंट के कारखानों में बड़े बड़े जब रिएक्शंस करवाने होते हैं ना, तो वहाँ पे रिएक्शन नहीं हो पा रहे होते, तो वहाँ हम उसमें सुपर क्रिटिकल फ्लूइड का इस्तेमाल करते हैं ताकि रिएक्शन हो जाए, ठीक है। तो ये सुपर क्रिटिकल की बात थी, मैंने आपको बता दी कि यूँ लगेगा वो गैस है और माया है, दोनों की खसूसियात होती हैं। ये वो रिएक्शन करवाने में मदद देते हैं जो आम सॉल्वेंट में मुमकिन नहीं होते, यानी आमतौर पर नहीं हो रहे थे, लेकिन सुपर क्रिटिकल कार्बन डाइऑक्साइड जैसे सनतों में इस्तेमाल होती है रिएक्शंस करवाने के लिए। उसके बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सूरज में मादा किस हालत में मौजूद होता है। अच्छा बेटा जो सूरज में हमें पता है कि जो ये स्टेट ऑफ मैटर होती हैं, अब देखें ये जो आपके ना सॉलिड भी होते हैं यानी ठोस, लिक्विड भी होते हैं, माया और गैस भी होते हैं, और फिर प्लाज्मा, चौथी स्टेट ये होती है अगर आपने पढ़ी हो। यानी 3 तो हमें पता है, ठोस माया गैस, लेकिन एक और स्टेट होती है, एक और हालत होती है मादे की जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव आइंस होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स और आइन होते हैं। देख रहे हैं ये नेगेटिव आइंस हैं और इलेक्ट्रॉन है, और ये जो आइंस हैं जिन पे चार्ज होता है इनको हम आइंस बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। अब मादा अगर ऐसी हालत में होगा तो हम कहेंगे कि ये प्लाज्मा की हालत है, प्लाज्मा स्टेट है। अब क्वेश्चन हमारे पास ये है कि जो सूरज ऊपर हमें चमकता हुआ नजर आ रहा होता है, उसमें सूरज जो है, आपसे कोई पूछे कि ये भाई ठोस है माया है गैस है, तो आप कहेंगे भाई जो सूरज है ना ये ठोस है ना ये माया है ना ये गैस है, बल्कि ये एक प्लाज्मा है, ठीक है। प्लाज्मा क्या होता है, एक तो इसमें तवानाई बहुत ज़्यादा होती है, जैसे हमें पता सूरज में बहुत ज़्यादा हरारती तवानाई मौजूद है। इसमें असल में गैस के ज़रात आइंस और इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं, ठीक है। यानी इसमें जो गैस के ज़रात होते हैं, हीलियम गैस है असल में, उसमें हाई प्रेशर और टेम्परेचर की वजह से, सॉरी ये तो मैंने हाइड्रोजन की डाल दी, ये हीलियम है, उस पर आइंस और इलेक्ट्रॉन्स में बदल गया है। तो यानी जो गैस आइन और इलेक्ट्रॉन में बदल जाए उसको हम प्लाज्मा बोलते हैं। बेटा क्लियर हो गया। और सूरज में कौन सा मादा है, प्लाज्मा। इसके बाद बेटा नेक्स्ट सवाल नंबर 7 है हमारे पास, ग्राफीन एक वो, हाँ ग्राफीन क्यों अहम है। ग्राफीन अब मैं बता दूं ये ग्राफीन है,
سوری یہ والی گرافین ہے۔ اب آپ نے کہا کہ سر ہم نے تو یہ گرافین دیکھی ہی نہیں ہے، ویسے یہ کہیں پائی جاتی ہے؟ اب میں آپ کو جب اس کی تصویر دکھاؤں گا آپ کہیں گے اوہ اس کو تو سب جانتے ہیں۔ یہ جو آپ کے موبائل ٹچ موبائل کا ڈسپلے بنا ہوتا ہے یہ بھی گرافین ہی کی تہ بنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ جو آپ کے موبائل کا ٹچ ہوتا ہے یہ گرافین کی اصل میں تہ ہوتی ہے۔ اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں، آج کل سارا کام گرافین پہ ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں گرافین جو موبائل آ رہے ہیں نا وہ ٹرانسپیرنٹ موبائل آ رہے ہیں، تو یہ گرافین کے موبائل ہوتے ہیں جن میں نا یہ دیکھ رہے ہیں ٹرانسپیرنٹ ہوگا، آپ اوپر آر پار ان کے نظر آئے گا، تو یہ اصل اور دیکھیں کس طرح لچکدار موبائل ہے، ہمارا تو گرا اور ٹوٹ گیا۔ تو لیکن یہ گرافین کے موبائل اب آئیں گے جو لچکدار بھی ہوں گے اور ٹرانسپیرنٹ بھی ہوں گے، تو یہ اصل میں گرافین ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب کوشچن ہے گرافین اہم کیوں ہے؟ گرافین ایک بہت ہی مضبوط ہے، وہ دیکھیں اس نے کتنا موڑا ہوا تھا پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ ایک تو مضبوط ہے، لچکدار ہے اور ہلکا مواد ہے جو بجلی کی بہترین ترسیل کر سکتا ہے۔ یہ کہاں استعمال ہوتا ہے؟ الیکٹرونکس میں، جیسے موبائل میں، آپ کے ایل ای ڈیز میں، سولر پینل میں بھی یوز ہوتا ہے، بیٹریز میں بھی، اور جو ٹچ سکرین کا ڈسپلے ہے موبائل ہے اس میں بھی یہ یوز ہوتا ہے، اس لیے یہ اہم ہے۔ اس کے بعد بیٹا نیکسٹ کوشچن ہے سوال نمبر 8 ہے، اس دنیا میں موجود زیادہ تر مادی اشیاء کا تعلق مادہ کی کس حالت سے ہے؟ تو بیٹا آپ اپنے بھی ارد گرد دیکھیں، آپ سوال پڑھے بغیر بھی بتا سکتے ہیں۔ دیکھیں آپ لیٹ سے آپ کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں تو کرسی ہے مادہ ٹھوس ہے، کمرہ ٹھوس ہے، دیواریں ٹھوس ہے، پنکھا لگا ہوا ہے ٹھوس ہے، آپ خود باڈی آپ کی ٹھوس ہے، آپ کے ساتھ پانی کی بوتل رکھی ہے وہ لیکوڈ ہے، آپ کے ہوا چل رہی ہے وہ گیس ہے، مطلب لیکوڈ گیس آپ کو دو نظر آئیں لیکن زیادہ ٹھوس نظر آئی، تو یہی ہمارے سوال کا جواب ہے کہ زیادہ تر جو اشیاء ہیں وہ کس سالڈ حالت میں ہے، ٹھوس حالت میں ہے، جیسے لکڑی، کتاب، کوئی بھی اس کی ایگزام دے دیں۔ اس میں آگے بیٹا کوشچن ہے کہ کیونکہ اس کی شکل اور حجم اس کا مخصوص ہوتا ہے نا سالڈ کا، اور ان کے ذرات آپس میں مضبوطی سے جڑے ہوتے ہیں، اس لیے بھی زیادہ تر چیزیں جو ہیں وہ ٹھوس حالت میں پائی جاتی ہیں۔ اچھا بیٹا اب جو ہمارا یہ 8 کوشچن تھے یہ والے ہمارے ڈن ہو گئے ہیں، اب اس کے بعد ہم ان سوالوں کو کرتے ہیں نیکسٹ 8 والے، ٹھیک ہے؟ اگین کہہ رہا ہوں بہت امپورٹنٹ ہے، پرانی بکس میں یہ کنسیپچول کوشچن نہیں ہوتے تھے، کنسٹرکٹیڈ رسپانس کوشچن نہیں ہوتے تھے، اب انہوں نے ڈالے ہیں، اس کا مطلب ہے یہ امپورٹنٹ ہے اور بھی آسان ہے بالکل آنسر۔ اور اس میں پھر یہ بھی ہے کہ آپ نا اپنے سے بھی لکھ سکتے ہیں اگر کانسیپٹ کلیئر کر لیں، ادروائز یہی یاد کر کے لکھیں تو وہ اور بھی بہتر ہے۔ پہلا کوشچن بیٹا ہے مادہ کی سپر کریٹیکل حالت کیسے دکھائی دیتی ہے؟ جو مادہ کی سپر کریٹیکل حالت ہوتی ہے نا وہ گیس اور مائع دونوں جیسی خصوصیات رکھتی ہیں، یہ حالت دھندلی نظر آتی ہے، نہ مکمل گیس ہوتی ہے نہ مکمل مائع ہوتی ہے، اور یہ بنائی کیسے جاتی ہے؟ خاص درجہ حرارت پر بنائی جاتی ہے۔ اب آپ کہیں گے سر یہ کیا چیز ہے؟ بھائی ابھی تو ہم دیکھ کے آئے ہیں، یہ جو ابھی ہم نے دیکھا ہے نا کہاں گیا کریٹیکل، یہ والا، ہاں سوری یہ دیکھیں، یہ اس کی بات کر رہے ہیں ہم کہ سپر کریٹیکل حالت، یہ مادہ کی سپر کریٹیکل حالت کہلاتی ہے، جو کبھی گیس ہے، کبھی آپ کو لگ رہا ہے یہ مائع ہے، کبھی لگ رہا ہے آپ کو یہ گیس ہے، نہ یہ اصل میں گیس ہے نہ یہ مادہ ہے، نہ یہ مائع ہے، بلکہ یہ سپر کریٹیکل حالت ہے جس میں گیس اور مائع دونوں کی خصوصیات ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تھوڑی سی دھندلی ہے، ٹھیک ہے؟ دھندلی ہوتی ہے، نہ یہ مکمل گیس ہوتی ہے نہ یہ مکمل مائع ہوتی ہے، اور یہ بنائی کیسے جاتی ہے؟ اس پہ بہت زیادہ ٹیمپریچر کیا جاتا ہے تب یہ حالت بنتی ہے، ٹھیک ہے جی؟ میرے خیال میں آسان تھا۔ اس کے بعد میرا نیکسٹ کوشچن ہے فلوریسنٹ ٹیوب میں پلازما کیسے وجود میں آتا ہے؟ تو یہ جو ہمارے گھروں میں بڑی ٹیوب لائٹس نہیں ہوتی اور یہ ایل ای ڈی ہوتی ہیں، ٹی وی ہوتے ہیں، ان میں بھی فلوریسنٹ ٹیوب ہوتی ہے، یہ بنتی کیسی ہے؟ جب ہم نا گیس ہوتی ہے نا، ہیلیم گیس ہے، اس میں سے جب آپ بجلی گزاریں گے تو وہ آئونائز ہو جاتی ہے، آئن بن جاتے ہیں اس کے، ٹھیک ہے؟ دوبارہ بتاتا ہوں، جب آپ کسی بھی گیس کے اندر سے بجلی گزاریں گے تو وہ اس پہ نیگیٹو چارجز آ جائیں گے، آئونائز ہو جائے گی، تو یہ اس طرح بنتی ہے، یعنی اس میں موجود جو پارٹیکل ہوتے ہیں وہ چارجڈ ہو جاتے ہیں، یعنی آئنز اور الیکٹرون میں تبدیل ہو جاتے ہیں، یہی آئونائزڈ گیس پلازما کہلاتی ہے جو روشنی پیدا کرتی ہے، ٹھیک ہے بیٹا؟ یہ سمجھ آ گئی؟ نیکسٹ اس کے بعد کوشچن ہے بایو کیمسٹری اور آرگینک کیمسٹری کی شاخوں میں کیا فرق ہے؟ بھائی آرگینک کیمسٹری جو ہے اس میں ہم کاربن کے مرکبات پڑھتے ہیں، کاربن کمپاؤنڈ پڑھتے ہیں، چاہے وہ زندہ ہوں یا مردہ، جبکہ بایو جو ہے، بایو کا مطلب ہے زندگی، لائف، بایولوجی خاص طور پہ زندہ جانداروں کے اندر پائے جانے والے جو بھی کمپاؤنڈ ہوتے ہیں جیسے پروٹین، ڈی این اے، ان کا مطالعہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ آرگینک میں ہم
कार्बन के कंपाउंड पढ़ते हैं, जबकि बायो केमिस्ट्री में हम बायो मुराद जो जिंदा जानदारों में का अगर हम कंपाउंड को पढ़ रहे हैं तो वो बायो केमिस्ट्री है। ठीक है जी। डायमंड के चमकदार होने की क्या वजह, क्या आप इस चमक को बढ़ा सकते हैं? अच्छा देखें डायमंड ना, ये आप अगर देखें ये डायमंड कितना चमक रहा है। अब क्वेश्चन ये क्यों चमकता है? एक तो बेटा इसके एटम की जो तय होती है ना बड़ी आपस में जुड़ी होती हैं, यानी इनमें खाली जगह नहीं होती, इसी वजह से ये मजबूत भी बहुत ज़्यादा होता है, ठोस होता है बहुत ज़्यादा। तो रोशनी आती है और रिफ्लेक्ट हो जाती है, वापस चली जाती है, तो उस रोशनी की रिफ्लेक्शन की वजह से इसके अंदर चमक पैदा हो जाती है। तो ये लाइन पढ़ लेते हैं, डायमंड अपनी सख्त और मुनज़्ज़म साख्त की वजह से रोशनी को अंदर बार बार रिफ्लेक्ट करता है, ये इसलिए जिससे ये चमकता है। फिर इसकी क्वेश्चन नेक्स्ट उसने पूछा कि आप इस चमक को बढ़ा सकते हैं। अब आप अगर देखें डायमंड की उन्होंने कटिंग कैसे की हुई है, इस तरह कटिंग क्यों की जाती है, ताकि इसकी चमक बढ़ाई जा सके। तो यही हमारा आंसर है कि इसकी चमक को बेहतर कटिंग के जरिए और भी ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है, कि हम इसको काट छांट करके इसकी चमक को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। इसके बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी में सोडियम क्लोराइड के हल होने की मुकम्मल वजाहत करें। अच्छा, पानी में जो नमक घरों में रखा होता है ना, और सोडियम क्लोराइड उसको बोलते हैं, पानी में जब वो हल होता है तो कैसे होता है उसकी वजाहत करनी है। अच्छा बेटा एक बात याद रखिएगा, ये पानी है, ठीक है, H2O, ऑक्सीजन 2 हाइड्रोजन, ये पानी का फॉर्मूला है। अब जो हाइड्रोजन है इस पे पॉजिटिव चार्ज होता है और जो ऑक्सीजन होता है वो नेगेटिव चार्ज होता है। जब आप NaCl यानी सोडियम क्लोराइड को पानी के अंदर डालते हैं तो जो पानी की पॉजिटिव साइड है, यानी ये छोटी वाली साइड है ना, ये देखें हाइड्रोजन की छोटी वाली साइड है, ये पॉजिटिव साइड है, तो जो पानी की पॉजिटिव साइड है वो क्लोरीन को घेर लेते हैं और जो पानी की नेगेटिव साइड है वो सोडियम को घेर लेते हैं। अब ये आप क्वेश्चन है सर ये पॉजिटिव साइड क्लोरीन को क्यों घेरती है? भाई क्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज होता है और पानी की जो पॉजिटिव चार्ज होता है, इनमें आपने सुना होगा कि दो मुख्तलिफ चार्ज आपस में अट्रैक्ट करते हैं, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव आपस में अट्रैक्शन पैदा करते हैं। तो इसलिए क्लोरीन का जो नेगेटिव पार्ट है उसको पानी की पॉजिटिव साइडें घेर लेती हैं, और जो सोडियम है यानी उसमें पॉजिटिव चार्ज होता है तो पानी की इसकी नेगेटिव साइड घेर लेती है। इस तरह पानी इसको अलग-अलग कर देता है NaCl को और फिर इसको जज़ब कर लेता है। अब हम आंसर पढ़ते हैं। वाटर, ये पानी एक पोलर मॉलिक्यूल है। अच्छा पोलर का मतलब बेटा मैं समझा दूं, पोलर का मतलब है देखिए दो पोल हैं, एक नेगेटिव पोल है और एक पॉजिटिव पोल है, तो इसको पोलर बोलते हैं। एक पोलर मॉलिक्यूल है जब NaCl यानी पानी, ये NaCl मैंने ऐसे लिख दिया, वैसे ये इस तरह आपने इस तरह लिखना है NaCl, ठीक है। जब NaCl को पानी में डाला जाता है तो पानी के जो, अब देखिए ये बात है असल, पानी के मस्बत मॉलिक्यूल यानी जो पॉजिटिव मॉलिक्यूल हैं वो क्लोरीन को घेरेंगे। अभी देखें पानी के, ये देखें जो पॉजिटिव हैं ब्लू वाले वो किसको, क्लोरीन को घेरेंगे, और जो पानी के मनफी मॉलिक्यूल यानी नेगेटिव आयन है वो सोडियम को घेरे में ले लेते हैं और इनको अलग करके इनको हल कर लेते हैं। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है जी। यानी हमने बताना था कि किस तरह हल होते हैं, तो हमने बता दिया कि जो पानी के पॉजिटिव यानी मस्बत मॉलिक्यूल क्लोरीन को और मनफी मॉलिक्यूल सोडियम को घेर लेते हैं और हल कर लेते हैं। इसके बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये बेटा ख़त्म हो गए हैं, बस ये दो रह गए हैं। आपने भी, आपका भी हौसला, आपने मेरी वीडियो सुन ली है तो बेटा आपने कमेंट में ज़रूर बताना है कि आपको समझ आ रही है, और ये ज़रूर बताना है कि मैं बुक पे मार्क करवाया करूँ या इस तरह क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में दिया करूँ। ये अगर आप कहेंगे बुक से करना चाहते हो तो बुक से कर लें, वरना अगर आप कहेंगे तो ये PDF भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो आपने कमेंट में ज़रूर बताना है कि आप नोट से करना चाहते हैं, खुद से बुक से करेंगे, ये भी बताना है। और मुझे ये भी बताना है कि आपको समझ आ रही है या हम इसको पढ़ाने के मेथड को तब्दील करें, ठीक है बेटा। वीडियो को आपने जाते जाते ज़रूर लाइक करना है ज़रूर, और चैनल को भी आपने बेटा सब्सक्राइब कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी में मुख्तलिफ कंपाउंड की सोलबिलिटी एक खास दर्जा हरारत पर मुख्तलिफ क्यों होती है? भाई बात सीधी सी है, सोलबिलिटी का इंसार कंपाउंड के और पानी के मॉलिक्यूल के दरमियान फोर्सेस पे होता है, ठीक है। आयनिक और पोलर कंपाउंड को बेहतर हाल, आयनिक जो कंपाउंड होते हैं वो बेहतर हाल हो जाते हैं, जबकि नॉन पोलर कंपाउंड कम हाल होते हैं। अच्छा बेटा अब इस क्वेश्चन और आंसर को समझें। वो कह रहा है कि दर्जा हरारत एक ही है लेकिन मुख्तलिफ कंपाउंड मुख्तलिफ हल हो रहे हैं। मसलन आप पानी के अंदर नमक डालते हैं तो वो ज़्यादा हल हो जाएगा, चीनी डालेंगे वो थोड़ा कम हल होगा, और आप तेल डाल दें वो बिल्कुल हल नहीं होगा। तो वो कह रहा है ये मुख्तलिफ क्यों, इस तरह मुख्तलिफ कंपाउंड ये सोलबिलिटी यानी इनकी हल पजीरी अलग अलग क्यों है?
ایک ہی طرح مکس کیوں نہیں ہو رہے؟ جس طرح پانی میں نمک بھی مکس ہو گیا اسی طرح تیل کیوں نہیں مکس ہوا؟ تو ہم نے کہا کہ پانی سولوبلٹی کا انحصار جو کمپاؤنڈ کے اور پانی کے مالیکیول کے درمیان فورسز پر ہوتا ہے کہ پانی کس طرح فورس لگا کے دوسری چیز کو کھینچتا ہے۔ آئنک اور پولر کمپاؤنڈ جو ہیں پانی میں بہتر، جو آئنک اور پولر کمپاؤنڈ ہوں گے، یعنی آئنک پولر کمپاؤنڈ یہ آئنز والے، کیونکہ ان کو پازیٹیو نیگیٹو کھینچ کے آپس میں یہ حل کر لیتے ہیں، تو جو آئنک اور پولر کمپاؤنڈ ہوں گے وہ بہتر حل ہوں گے، جبکہ جو نان پولر ہوں گے یعنی جن پہ پازیٹیو نیگیٹو چارج نہیں ہوگا وہ کم حل ہوتے ہیں یا بالکل بھی حل نہیں ہوتے۔ تو یہ ہم نے بتا دیا جی۔ اس کے بعد بیٹا نیکسٹ 7واں کوشچن ہے، سوڈیم کلورائڈ کو پوٹاشیم نائٹریٹ کی طرح پانی سے کیوں کرسٹلائز نہیں کیا جا سکتا؟ یہ NaCl اردو میں لکھ دیا، حالانکہ NaCl لکھا ہوتا تھا۔ اچھا بیٹا پوٹاشیم، اب بات سننا، جو KNO3 ہے، پوٹاشیم نائٹریٹ اصل میں KNO3 ہے، یہ دیکھیں یہ والا، یہ میں یہیں سے اچھا یہاں لکھا ہوا ہے KN3 پوٹاشیم نائٹریٹ کا فارمولا ہوتا ہے، ویسے ہمیں لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے پاس ایویں برڈن بڑھے گا، میں جسٹ ویسے ہی بتا رہا ہوں، پوٹاشیم نائٹریٹ یہ فارمولا ہوتا ہے۔ اب یہ ایک کمپاؤنڈ ہے نا، یہ اگر آپ پانی کو گرم کریں گے، پانی کا درجہ حرارت زیادہ کریں گے تو یہ زیادہ حل ہوگا، اگر آپ پانی کو ٹھنڈا کر دیں گے تو یہ حل نہیں ہوگا۔ بات سمجھنا، پوٹاشیم نائٹریٹ کو پانی میں ڈالو، یہ حل نہیں ہوگا، آپ اس کا درجہ حرارت بڑھا دو، پانی کو گرم کر دو، اس میں ٹمپریچر بڑھا دو تو یہ حل ہو جائے گا۔ پانی کو ٹھنڈا کرو گے تو یہ واپس کرسٹل بن جائے گا، دوبارہ سے وہ غیر حل ہو جائے گا، نیچے بیٹھ جائے گا۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو لیکن نمک جو ہے، نمک عام گھروں میں نمک ہوتا ہے NaCl، اس کو آپ پانی میں ڈالو نا، بغیر گرم کیے مکس ہو جائے گا، کیونکہ اسے ٹمپریچر کی ضرورت ہی نہیں ہے، ٹمپریچر کے بڑھانے، حرارت کے بڑھانے سے نہ وہ اچھا زیادہ حل ہوگا نہ کم حل ہوگا۔ تو اب فرق سمجھ رہے ہیں؟ اس نے کہا تھا کہ پوٹاشیم نائٹریٹ کو اگر ہم پانی میں ٹھنڈا کریں تو کرسٹل بن جاتے ہیں، لیکن سوڈیم کے نہیں بنتے۔ تو ہم نے کہا بھائی پانی جو NaCl ہے، نمک ہے، اس کی جو سولوبلٹی ہے وہ درجہ حرارت پہ ڈیپینڈ ہی نہیں کرتی، وہ درجہ حرارت آپ بڑھا دیں یا کم کر دیں وہ تبدیل ہی نہیں ہوگی، اور اس لیے اس کے کرسٹل بھی نہیں بنیں گے ٹھنڈا کرنے پہ۔ جبکہ یہ پوٹاشیم نائٹریٹ ہے، یہ کیا جبکہ HNO3 تھا، یار انہوں نے کیا کیا ہے، پوٹاشیم نائٹریٹ برل آپ نے یہ لکھنا ہے KNO3، اچھا ٹھیک ہے KNO3 وہ لکھا ہوا اس نے صحیح لکھا ہے، ہم صحیح نہیں پڑھ رہے اس کو، یہ دیکھیں KNO3 جو ہم نے لکھا ہے یہاں پہ KNO3 تھا، ٹھیک ہے۔ تو KNO3 کی کیونکہ حرارت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، تو حرارت زیادہ کریں گے تو اس کی سولوبلٹی بڑھ جائے گی، تو جیسے ہی اسے ٹھنڈا کریں گے وہ کرسٹل بن جائے گا۔ تو بیٹا فرق سمجھ آیا؟ کیوں نہیں بنتے سوڈیم کے؟ کیونکہ وہ ڈیپینڈ ہی نہیں کرتا، جبکہ KNO3 درجہ حرارت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس کے بعد آخری کوشچن ہے، گریفائٹ کو ہاتھ لگانے سے پھسلن کیوں پیدا ہوتی ہے؟ گریفائٹ کی کون سی خصوصیات اسے لوبریکینٹ کے طور پہ قابل استعمال بناتی ہے؟ پہلے یہ دیکھ لو گریفائٹ ہوتا کیا ہے بیٹا۔ یہ جو آپ نے سنا نہیں ہوگا، یہ جو گریس لگاتے ہیں مشینوں کے درمیان، یہی تو اصل میں گریفائٹ ہے۔ اب اس کو اگر آپ ہاتھ لگائیں تو وہ چکنی ہوتی ہے، وہ بڑا پھسلن سلپری ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ گریفائٹ کے مالیکیول نا آپس میں نا سلپری بھی ہوتے ہیں اور وہ پھسل جاتے ہیں ایک دوسرے سے، اس لیے یہ یعنی چپکنی ہوتی ہے، چکنی ہوتی ہے، یعنی یہ اسی لیے ہم مشینوں میں اس کو استعمال کرتے ہیں کہ یہ اس کی فرکشن کو کم کر دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ گریفائٹ کی لیئر آپس میں ویک فورسز سے جڑی ہوتی ہے، کمزور فورسز سے جڑی ہوتی ہے، یعنی اس کے مالیکیول نا ہارڈ نہیں ہوتے، نرم ہوتے ہیں، ایک دوسرے پہ سرک بھی جاتے ہیں، سرک مطلب سلپ ہو جاتے ہیں، یہی خاصیت اسے لوبریکینٹ بناتی ہے۔ لوبریکینٹ مطلب یہ جو اس کی شکل نظر آ رہی ہے نا پھسلنے والی، تو یہ کیوں استعمال کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ فرکشن کم کرنے میں مدد دیتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ بیٹا آپ کی ایکسرسائز تھی، MCQs میں نے حل شدہ ان کو ایک اسکرین شاٹ لے لیں، یہ تیار کر لیں، ٹھیک ہے۔ باقی مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ بھی آئی ہوگی، اور بیٹا ویڈیو کو ضرور جاتے جاتے آپ نے لائک کرنا ہے، چینل کو بھی سبسکرائب کرنا ہے، اور کمنٹ میں بتانا ہے آج کا لیکچر آپ کو کیسا لگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔